नाज़रीन इकराम, पाकिस्तानी मईशत अपनी तारीख के मुश्किल तरीन दौर से गुजर रही है। मुल्क दिवालिया होने का ख़तरा तो आर्जी तौर पर टल गया है, मगर मईशत अभी भी वेंटिलेटर पर है। पाकिस्तान को मुश्किल वक़्त से निकालने के लिए मुल्क में गैर मुल्की सरमायाकारी लाने की सरतोड़ कोशिशें की जा रही हैं। जुलाई में IMF ने PDM हुकूमत से नाक रगड़वाने के बाद $3 अरब के कर्ज प्रोग्राम को बहाल किया था, जिसके बाद से अब तक पाकिस्तान की निगरान हुकूमत माशी बहाली के लिए एक कठिन रास्ते पर गामजन है। नाज़रीन, PDM हुकूमत ने अपने आखिरी अयाम में मशरिक़ वस्ता के ममालिक से पाकिस्तान में सरमायाकारी लाने के लिए एक खसूसी कमेटी तश्कील दी थी। स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल के नाम से बनाई गई इस खसूसी कमेटी का मकसद दिफा, ज़राअत, मादनियात, IT और तवानाई के शोबों में गल्फ़ कोऑपरेशन काउंसिल यानी खलीजी ममालिक से सरमायाकारी के अमल को बेहतर बनाना था। ये कौंसल दरअसल मुल्क में गैर मुल्की सरमायाकारी की सहूलतकारी के लिए वन विंडो ऑपरेशन की तर्ज पर एक मंसूबा था, जिसमें वो तमाम इदारे इकट्ठे किए गए जिनका किसी भी तरह सरमायाकारी से बराह रास्त ताल्लुक़ था। नई बनाई गई कौंसल सऊदी अरब, मुत्तहिदा अरब अमारात, कतर और कुवैत से $100 अरब तक की सरमायाकारी लाने में पेशरफ्त कर रही है, लेकिन अभी तक किसी जानिब से कोई बड़ी खबर वाज़े तौर पर सामने नहीं आई। गुज़िश्ता और मौजूदा निगरान हुकूमत कई बार सऊदी वली अहद शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान को पेशरफ्त बढ़ाने के लिए दौरा पाकिस्तान की दावत दे चुके हैं, लेकिन मालूमात के मुताबिक शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान भारत में होने वाले G20 इजलास में तो शिरकत कर रहे हैं, लेकिन पाकिस्तान नहीं आ रहे। माहिरीन के मुताबिक सऊदी वली अहद के पाकिस्तान ना आने की बड़ी वजह पाकिस्तान में मौजूदा सियासी कशीदगी है। रजीम चेंज के बाद पाकिस्तानी आला क़यादतें इकॉनमी संभालने के लिए नाकाम कोशिशें करती चली आ रही हैं। दूसरी जानिब रवां साल होने वाले इलेक्शन की अब तक कोई तारीख नहीं दी जा रही, जबकि माहिरीन के मुताबिक पाकिस्तान के मौजूदा हालात सिर्फ फ्री एंड फेयर इलेक्शन की सूरत में बेहतर हो सकते हैं, क्योंकि इलेक्शन के बाद नई आने वाली हुकूमत पर सरमायादारों और नए मुआहदे करने वालों को एतमाद होगा। नाज़रीन, साबिक़ हुकूमत ने दावा किया था कि स्पेशल इन्वेस्टमेंट फैसिलिटेशन काउंसिल की तश्कील से पहले ही चंद ममालिक पाकिस्तान में 20 से 25 अरब की ख़तीर सरमायाकारी का वादा कर चुके हैं, और अब खबर आई है कि सऊदी अरब और UAE पाकिस्तान में 25-25 अरब की सरमायाकारी करने का इरादा रखते हैं। सऊदी अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात ये सरमायाकारी 2 से 5 साल के दौरान कौंसल के तहत दिफा, ज़राअत, मादनियात, IT और तवानाई समेत मुख्तलिफ शोबों के मंसूबों पर करेंगे। सऊदी अरब की जानिब से $25 बिलियन की ये सरमायाकारी पाकिस्तान में अरब ममालिक की जानिब से की गई अब तक की सबसे बड़ी सरमायाकारी होगी, लेकिन सऊदी अरब भी पाकिस्तान में तभी बड़ी सरमायाकारी करेगा जब उन्हें पाकिस्तान के सियासी और माशी हालात बेहतर होते नज़र आएंगे, वरना अब तक सरमायाकारी के ये महज ऐलानात ही रहेंगे। नाज़रीन इकराम, पाकिस्तान और सऊदी अरब के दरमियान दिफाई शोबे समेत ताल्लुकात बहुत मजबूत हैं, ताहम दोनों मुल्कों ने 2019 में माशी ताल्लुकात मजबूत बुनियादों पर इस्तवार करने के लिए पाक सऊदी सुप्रीम कोऑर्डिनेशन काउंसिल कायम की थी। सियासी, दफाई, माशी, सकाफ़ती और समाजी रवाबत की मजबूती के लिए बनाई जाने वाली इस कौंसिल के लिए सबसे अहम ऑयल रिफाइनरी प्रोजेक्ट था। ऑयल रिफाइनरी मंसूबे पर सऊदी अरामको, पाकिस्तान स्टेट ऑयल और दीगर कंपनियों ने फिजिबिलिटी पर काम किया था। कमर्शियल मुआहदा होने पर जल्द ही ऑयल रिफाइनरी पर काम शुरू हो सकता है, जिससे पाकिस्तान की सालाना खरबों रुपए की बचत होगी। नाजरीन, ये बात भी काबिल गौर है कि सऊदी अरब पाक चाइना इकनॉमिक कॉरिडोर CPEC के मंसूबों में भी सरमायाकारी का इरादा रखता है। इतलात के मुताबिक सऊदी अरब गवादर में ऑयल रिफाइनरी और पेट्रोकेमिकल कम्प्लेक्स में $10 अरब सरमायाकारी का इरादा रखता है। नाज़रीन इकराम, सऊदी अरब पाकिस्तान का करीबी हलीफ मुल्क है। गुज़िश्ता दौर में पाकिस्तान और आलमी मालियाती फ़ंड के दरमियान $3 अरब के स्टैंड बाई अरेंजमेंट मुआहदा तय पाने के बाद सऊदी अरब ने $2 अरब और मुत्तहिदा अरब अमारात ने $1 अरब पाकिस्तान के मरकज़ी बैंक में जमा करवाए थे।
اس کا مقصد پاکستان کے گرتے ہوئے زر مبادلہ کے ذخائر کو سہارا دینے اور مالی مشکلات پر قابو پانے کی حکومت کی کوششوں میں تعاون تھا۔ کچھ عرصہ قبل سعودی عرب کے ایک وفد نے پاکستان کا دورہ بھی کیا تھا، جس کا مقصد پاکستان میں کان کنی کے سیکٹر میں سرمایہ داری کے مواقع ڈھونڈنا تھا۔ سعودی وفد نے اسلام آباد میں ہونے والی معدنی کانفرنس میں بھی شرکت کی تھی۔ ناظرین، پاکستان کے پاس معدنیات اور قدرتی وسائل کے بے پناہ ذخائر موجود ہیں، جن میں کوئلہ، سونا، تانبا، معدنی نمک، کرومائٹ، لوہا اور دیگر دھاتیں شامل ہیں۔ یہی نہیں بلکہ پاکستان میں مختلف قسم کے قیمتی پتھر، روبی، پکھراج اور زمرد کی کانیں بھی موجود ہیں۔ سب سے زیادہ معدنی ذخائر بلوچستان میں ہیں، جبکہ سندھ کوئلے کے ذخائر اور خیبر پختونخوا جواہرات سے مالا مال ہے۔ بلوچستان کے ضلع چاغی میں سونے کی 2 بڑی کانیں موجود ہیں، جو دنیا کی بڑی سونے کی کانوں میں شمار ہوتی ہیں۔ پاکستان کے معدنی وسائل 60 کھرب ڈالر کی مالیت کے ہیں، جبکہ ریکارڈنگ کاپر اور سونے کے دنیا کے سب سے بڑے خزانوں میں سے ایک ہے۔ معدنیات سے استفادے کی خاطر پاکستان کے پاس اہم انفراسٹرکچر موجود نہیں ہے۔ کانکنی کے لیے پرانی ٹیکنالوجی استعمال کی جا رہی ہے اور پروسیسنگ بھی فرسودہ ہے۔ پاکستان میں کانکنی کی ویسٹ 45% تک کے بین الاقوامی معیار کے مقابلے میں 75% تک پہنچ جاتی ہے۔ اس لیے ہم ممکنہ زر مبادلہ سے بھی محروم ہو رہے ہیں۔ زراعت کو دیکھا جائے تو ملک میں برآمدات کو سہارا دینے والی فصلیں کم ہو رہی ہیں۔ زراعت کو جدید بنانے پر توجہ نہیں دی جا رہی۔ نتیجہ یہ نکلا کہ ہماری پیداوار ہمسایہ ملکوں سے بہت پیچھے جا رہی ہے۔ بات کی جائے پیٹرول کی تو ملک میں ڈیزل اور پیٹرول کی بڑھتی ہوئی قیمتوں کی وجہ عالمی مارکیٹ میں تیل کی قیمتوں میں اضافے کو قرار دیا جاتا ہے۔ بلا شبہ عالمی منڈیوں میں تیل کی قیمتیں تو بڑھ رہی ہیں، لیکن دنیا کے پاس خام تیل کو ریفائن کرنے کے لیے بڑی ریفائنریز موجود ہیں، جہاں وہ برآمد شدہ تیل کو ریفائن کرتے ہیں اور تیل پر آنے والی اضافی لاگت کی بچت کرتے ہیں، لیکن پاکستان میں ایسی سہولیات موجود نہیں ہیں۔ روس سے خام تیل کی آمد کا بڑا شور اٹھا تھا کہ روسی تیل آنے سے ملک میں پیٹرولیم مصنوعات سستی ہو جائیں گی، مگر ایسا کچھ بھی نہیں ہوا۔ روس سے آنے والے خام تیل کو پروسیس کرنے کے لیے پاکستانی ریفائنریاں مطلوبہ معیار کی حامل نہیں ہیں۔ پاکستان کی ریفائنریاں پرانی ٹیکنالوجی کی حامل ہیں، جو خام تیل سے فرنس آئل زیادہ پیدا کرتی ہیں اور پروسیس کے بعد ڈیزل اور پیٹرول کم بنتا ہے۔ ساتھ ہی ساتھ روسی خام تیل کو پیٹرولیم مصنوعات میں بدلنے کے لیے لاگت بھی زیادہ آ رہی ہے، اس لیے روس سے تیل منگوانے کا سارا عمل ہی بیکار چلا گیا اور پیٹرول کی قیمتیں ویسی کی ویسی رہیں، بلکہ اس سے بھی زیادہ بڑھ گئیں۔ ناظرین، ضرورت اس بات کی ہے کہ ملکی معیشت کی بحالی اور عوام کی زندگیاں آسان بنانے کے لیے غیر ملکی سرمایہ کاری لانے کے ساتھ ساتھ پاکستان میں موجودہ سیاسی بحران اور لا قانونیت کو ختم کیا جائے۔ انفراسٹرکچر، مشینری، جدید ٹیکنالوجی اور جدید سہولیات کی موجودگی بھی یقینی بنائے جائے، تبھی ملکی معیشت کو ٹیک آف کرنے کی راہ ہموار ہو سکتی ہے۔